बाबा जी फुल्ला वली सरकार, जिनका असल नाम बाबा जी यकूब सरकार है, ये उनका दरबार शरीफ है। चित्राना गांव के बिल्कुल सामने और इसके बिल्कुल बाटी गांव है। ये इसको कच्चा रास्ता जाता है और ये इसका रास्ता शकरगढ़ का शुमार रोड पक्का रास्ता ये मर्दवाल तक आता है। मर्दवाल से लेकर दरबार शरीफ तक तकरीबन ये 1 किलोमीटर का रास्ता बनता है जो दरबार शरीफ की तरफ लाता है। तो आइए चलते हैं दरबार शरीफ पे। और फिर बाबा जी फुल्ला वली सरकार, जब इनका नाम हल्का अहबाब या अक़ीदतमंदों में आता है तो बड़ी तज़ीम के साथ लोग इनको याद करते हैं कि अपनी सारी ज़िंदगी अपने सरकार या अपने मुर्शिद की ज़ात में फ़ना होकर खुदा ताला की इबादत की और शहर से दूर यहाँ पे 2 से 1.5 किलोमीटर दूर आके यहाँ पे आके आबाद किया। और फिर जब बाबा जी ने यहाँ पे डेरा लगाया है तो सिर्फ़ बाबा जी यहाँ पे होते थे या आपकी इबादत देख के कुछ अक़ीदतमंदों ने यहाँ पे आना शुरू किया। ये एक बोर्ड का दरख्त है, ये भी बाबा जी के हाथों का लगा हुआ है, बहुत पुराना है। और आजकल मुहर्रम के सिलसिला में उर्स की तैयारियाँ चल रही हैं। यहाँ अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि बाबा जी की निगरानी में बहुत पुराना कुआं है और बाबा जी की निगरानी में आपने अपने हाथों से जो मस्जिद तैयार करी वो भी दिखाता हूँ। बल्कि दरबार के अहाते के अंदर हाज़िरी के लिए भी चलते हैं। हजरत बाबा जी फुल्ला वली सरकार आपकी मुर्शिद शरीफ का आस्थाना जलालपुर शरीफ ये बाबा जी का दरबार शरीफ है, आरामगाह है, तजलियात के मरकज़ है। मुझे अच्छी तरह याद है कि 15 नवंबर 2002 9 रमज़ान मुबारक को फजर की नमाज़ पढ़ के जब मस्जिद से निकला तो आपके विसाल का ऐलान हुआ। और ये भी अच्छी तरह याद है आपके जुज़वी तौर पे अक़ीदतमंदों में शुमार था और आप तो लहद में उतारने के साथियों के साथ मुझे भी शहादत हासिल है। दरबार ज़ेर काम यहाँ पे हो रहा है माशाल्लाह। बहुत तज़ीनो और आइश होगी जब ये फ़ाइनल प्रोसेस में पहुँचेगा। ये दोस्त अहबाब आजकल पत्थर लगाने की तैयारी में मसरूफ़ अमल हैं। दरवेशान आए दुआ कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। जी बाबा जी यकूब अल मारूफ फुल्ला वली सरकार की अपने हाथ से तैयार की हुई बड़ी सादा सी और छोटी सी मस्जिद है। इसका अगर दरवाज़ा खुलता है तो अंदर से नज़ारा हम करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह, सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन। ये बाबा जी की अपनी कावत से इस मस्जिद का नाम मस्जिद नबी रखा हुआ है। बाबा जी खुद इधर कभी जमात करवाया करते थे और कभी मुक्तदियों में बैठ के यहाँ पे नमाज पढ़ा करते थे। बाबा जी के हयाती के अंदर मैंने देखा है कि ये मस्जिद की चारों दीवारें तस्बीहों के साथ लड़की और भरी होती थी और कहा यह जाता है कि वो तमाम की तमाम तस्बीहें बाबा जी ने अपने हाथों से पढ़ के अपने खसूस वज़ाइफ करके जो फ़ारिग होती थी वो यहाँ पे छोड़ दिया करते थे। और ये भी है कि जब आपका वसाल हुआ है तब भी आपके सरहाने एक तस्बीह 1000 मोती वाली पड़ी हुई थी जो बाबा जी ने अपने इस्तेमाल के लिए रखी हुई थी, लेकिन वो आखिरी अयाम में शायद पूरी कर सके कि नहीं कर सके। मस्जिद से बाहर आते हैं जी, ये बाहर का बैरूनी दरवाज़ा है। बंद कर दे यार। जी ये कुआं है। बाबा जी की हयाती में, बाबा जी के दौरे हयात में यहाँ पे से पानी हासिल किया जाता था कि एक तरफ एक जानवर चलता था यहाँ पे और इसको फेरता था राहट को और यहाँ से इन घेर से ये पानी निकलता था और इस रास्ते से बाहर आता था। खेतों को भी शराब होता था, पीने के लिए भी इस्तेमाल में आता था। इस मस्जिद से अगर दरबार शरीफ को देखें तो इसका मंजर कुछ यूँ नज़र आ रहा है। बाबा जी की सादगी और कारागरी के साथ ये देखें
کہ جہاں یہ رنگ برنگی چینی کی پلیٹ لگی ہوئی ہے ڈیکوریشن کے لیے، یہاں پہ یہ چینی کے چائے کے کپ بھی لگے ہوئے ہیں جو ایک پلر کا یہاں پہ منظر پیش کر رہے ہیں۔ ہر پلر میں ہر کپ جو ہے وہ ڈفرینٹ طرح سے لگا ہوا ہے، اور اس کا ہینڈل جو ہے یہ واضح نظر آ رہا ہے کہ یہاں سے ٹوٹا ہوا ہے۔ اسی دروازے کے اگر ہم دوسری طرف دیکھیں تو بالکل ایسے ہی ایک دوسرا پلر بنا ہوا ہے جو جس پہ کپ لگے ہوئے ہیں، اور یہ بابا جی کی اپنی کرامات ہیں، اپنی ریاضت ہے، آپ کی ریاضت کا حصہ ہے کہ اس مسجد کو اس پیار کے ساتھ اتنے انداز کے ساتھ بنایا گیا۔ یہ بات بڑی واضح ہے کہ بابا جی فنافی شیخ تھے، اور فنافی شیخ ہونے کے بعد آپ ہر روز اپنے شیخ بابا جی محبوب عالم سرکار جلالہ شریف بارن پھاٹن کے پاس روز پھولوں کا ایک گلدستہ لے کے جایا کرتے تھے، جس کی وجہ سے آپ کا نام پھولوں والی سرکار رکھا گیا ہے۔ فنافی شیخ ہونے کے ساتھ ساتھ آپ نے صرف اپنی عبادات کو فوکس کیا، نہ کہ پیری اور مریدی شروع کی، لیکن یہ کہ آپ کی عبادات میں محو دیکھ کے، فنافی شیخ دیکھ کے، آپ ایک مخصوص تعداد لوگوں کی جو تھی وہ آپ کے عقیدت مندوں میں بھی شمار تھی، جو آج بھی ہے۔ شکر گڑھ کی شہری آبادی سے 1.5 کلومیٹر دور یہ شمال کی جانب دربار شریف ظہور پذیر ہے، لیکن آج سے 20-22 سالہ پرانی جو بابا جی کے ہاتھ کی روایات تھیں، وہ اس طرح کھلا ایریا اور کھلی آب و ہوا اور پرانے دور کا یہ جس کو پنجابی میں گیرا کہتے ہیں وہ بھی لگا ہوا ہے، جس کے اندر اردو میں کہیں تو اوپلے لگے ہوتے ہیں، پنجابی میں جس کو کہتے ہیں گوئے، جو چولہے میں ایندھن کا کام دیتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی یہ آپ کا ہلکا سا فارم ہے۔ یہ بھی بڑی جامع حقیقت ہے کہ بابا جی کے دور میں 18 سال پہلے جو ٹوٹیاں یہاں پہ لگی تھی وضو کے لیے، ابھی تک وہی لگی ہوئی ہیں، اور یہ پانی کی ٹنکی بھی وہی ہے جس کو اس ہاتھ فرے نلکے کے ساتھ چلا کے فل کیا جاتا تھا، اور پھر یہاں سے ٹوٹیوں پہ وضو کیا جاتا تھا۔ اس کے ساتھ وہی پرانے انداز میں لگا ہوا آج بھی 2024 میں یہ غسل خانہ بھی موجود ہے۔ دربار شریف کے بالکل عقب میں سورج غروب ہونے کا منظر بڑا دلکش نظارہ پیش کر رہا ہے، ساتھ انہی پودوں میں کہیں پہ کوئل بھی ایک اچھا سا منظر پیش کر رہی ہے، اور اپنی مدر سی آواز کے ساتھ جو ہے مجھے بھی اور میرے سامعین کو بھی محظوظ کر رہی ہے۔ یہ جہاں بیٹھی ہوئی ہے اس درخت کے اوپر، کیا کمال کی آواز ہے، قدرت نے کتنی اس میں سر رکھی ہوئی ہے، اور اگر اس کوئل کی آواز کو سنتے سنتے ہم دوبارہ اپنا کیمرہ مشرق کی طرف کریں تو سورج غروب ہونے کو ہے، اور اس کے بالکل ساتھ اگر دیکھیں تو بابا جی کا دربار شریف ظہور پذیر ہے۔